अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए माह रजब 24 तारीख का पीर के दिन का वजीफ़ा लेकर आई हूँ। ये वजीफ़ा इतना पावरफुल है कि आप जो मांगोगे इंशाअल्लाह आपको वो मिल जाएगा। आपके तमाम बिगड़े काम बन जाएंगे। आपकी जो भी जायज़ मकसद हैं, जायज़ हाजात हैं, इंशाअल्लाह वो पूरे हो जाएंगे। आपकी हर तमन्ना पूरी हो जाएगी, मगर जायज़ हाजात होनी चाहिए, नाजायज़ नहीं। वजीफ़े मुकम्मल करने के लिए इंशाअल्लाह जो भी आप मांगोगे दिल से मांगना और यकीन के साथ मांगना। ये माह रजब का महीना चल रहा है, ये मांगने का महीना चल रहा है, तेज़ी से गुजर रहा है, आखिरी अरसा है। इसमें जो भी कोई मांगोगे, जो भी कोई मांगेगा, इंशाअल्लाह उसकी दिली मुराद पूरी हो जाएगी। उसकी जो भी हाजात है इंशाअल्लाह इस वजीफ़े की बरकत से वो पूरी हो जाएगी। आप शाम तक, सुबह से लेके शाम तक, इशा के बाद 10 से 11 बज जाएं, मगर इस वजीफ़े को न छोड़ना, हरगिज़ किसी कीमत पे न छोड़ना। जो भी कोई इस वजीफ़े को छोड़ेगा पूरी साल पछताएगा। तो ये माह रजब का महीना है मेरी माए बहनों, ये मांगने का महीना है। भिखारी बन बन के मांगना, मेरा रब आपको इतना नवाजेगा, इतना नवाजेगा कि आप सोच भी नहीं सकती। कहाँ कहाँ से आ रहा है इतना रिज़्क, कहाँ से आ रही है इतनी दौलत। जो भी आपके घर में छोटा भी बच्चा है वो भी आपकी 7 नस्लों तक अमीर बन जाएगा इस वजीफ़े की बरकत से। ये वजीफ़ा इतना पावरफुल है। माह रजब का महीना चल रहा है। आप अल्लाह के नामों का वजीफ़ा है, कलाम पाक की आयत का वजीफ़ा है। जो भी इस वजीफ़े को करेगा दुनिया और आखिरत दोनों संवर जाएगी उसकी। दुनिया में भी खुशहाल ज़िंदगी जिएगा और आखिरत में भी। ये इतना पावरफुल वजीफ़ा है कि जो भी कोई करेगा इंशाअल्लाह उसकी दिली मुराद, दिली तमन्ना पूरी हो जाएगी। आपका कोई भी मसला हो, आपका बच्चियों के रिश्ते ना आ रहे हों, या आपका कोई काम रुका पड़ा है, या आपका जो बरसों से मुकदमे चल रहे हैं वो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहे, तो इंशाअल्लाह आप मुकदमे के लिए भी कर सकते हैं इस वजीफ़े को। जो भी आपका मकसद है, मगर जायज़ हाजात होनी चाहिए और जायज़ मकसद, ना कि किसी को परेशान करने के लिए नहीं। और नमाज़ों की पाबंदी करें। जब आप नमाज़ों की पाबंदी करोगे जभी तो आपकी नमाज को, आपकी दुआएं कबूल होगी, आपके वजीफ़े कबूल होंगे। तो इंशाअल्लाह मेरी माए बहनों, अपने बच्चों को भी नमाज़ पढ़ने की तौफीक दो और ख़ुद भी 5 वक्त नमाज पढ़ो और अदब से रहो। सर पर पट्टा, सर ढक कर रहो, ख़ुद भी और अपनी बेटियों को भी अदब सिखाओ। आज का दौर इस तरह से गुजर रहा है कि बेटियां नंगे सिर बाप के सामने फिरती हैं, इधर से उधर, आगे को भी दुपट्टा नहीं घेरती। तो घर में तंगदस्ती, गुर्बत के शिकार तो हम खुद ही हो रहे हैं। जब बेशर्मी हो रही है, बेटे ऊंची आवाज़ में बात कर रहे हैं माँ से, बाप से, तो मेरी माए बहनों 5 वक्त नमाज पढ़ो और अपने बच्चों को भी दीन की दावत दो और अपने शौहर को भी। और जमात के लिए बिस्तर बांध के दो अपना शौहर का और अपने बेटों का। तो जो कोई 5 वक्त नमाज पढ़ेगा और दीन की राह पे चलेगा तो इंशाअल्लाह उसके तो तमाम काम बन जाएंगे, उसके तमाम बिगड़े काम बन जाएंगे। वो वजीफ़ा करो या ना करो, मगर वजीफ़े कर लोगे। जो कोई 5 वक्त नमाज पढ़ता है तो उसकी जल्दी दुआ कबूल हो जाती है। जो नमाज़ों की पाबंदी करता है अल्लाह उसकी जल्दी कबूल
ہو جاتی ہے اس کی دعا۔ تو انشاءاللہ اس وظیفے کو فجر سے لے کے شام تک کبھی بھی کر سکتے ہو، اس کی اجازت ہے۔ اور وظیفہ اس طرح سے کرنا ہے، کوئی سی بھی نماز کے بعد باوضو ہو کر مصلی پر بیٹھ کر قبلے کی طرف کو رخ کر اور جو بھی آپ کی ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، جو بھی آپ کی دلی تمنا ہے، دلی مراد ہے، جس مقصد کے لیے بھی کریں، دل لگا کے دل سے پڑھیں، اللہ کے کلام پہ اور اللہ کی ذات پہ یقین کر کے پڑھیں، تو انشاءاللہ آپ کا جو بھی مقصد ہے وہ پورا ہو جائے گا۔ اور 1 یا 3 مرتبہ درود ابراہیم پڑھیں، اور درود ابراہیم یاد نہ ہو تو صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹا درود شریف پڑھیں، اور پھر اپنے دل ہی دل میں دنیا کو بھول کر آنکھ بند کر دل ہی دل میں اللہ سے لو لگا کے، اللہ پہ اور اللہ کے کلام پاک پہ یقین کر کے، اللہ کی ذات پہ یقین کر کے اس وظیفے کو کریں۔ جو بھی آپ کا مقصد ہے اس کو دل میں رکھ کے یا اللہ یا کریم، یا اللہ یا کریم 11 مرتبہ پڑھیں۔ یہ اللہ کا صفاتی نام ہے۔ جو بھی کوئی اس وظیفے کو کرے گا دنیا اور آخرت میں خوشحال زندگی گزرے گی، اس کے گھر میں خوشحالی آ جائے گی، اس کے بچے فرما بردار ہو جائیں گے، اس کے تمام بگڑے کام بن جائیں گے، جو بھی دلی مراد ہے انشاءاللہ پوری ہو جائے گی۔ اور پھر وہیں بیٹھے ہوئے 3 مرتبہ سورہ کوثر 3 مرتبہ پڑھنے سے 300 رزق کے دروازے کھول دے گا میرا رب۔ آپ کے 300 دروازے کھل جائیں گے رزق کے، آپ کے گھر میں روزی ایسے برسے گی کہ جیسے بارش برستی ہے، آپ خود بھی نہیں سوچ پاؤ گے یہ کہاں سے آ رہا ہے اتنا پیسہ، کہاں سے آ رہا ہے اتنی دولت، میرا تو ہر کام بنتا ہی بنتا جا رہا ہے، مٹی میں ہاتھ ڈالتی ہوں تو سونا ہی سونا آتا ہے۔ تو میری مائیں بہنوں یہ وظیفہ اتنا پاورفل ہے، جو بھی کوئی کرے گا انشاءاللہ پورے سال خوشحال جیے گا، خوشحال زندگی گزرے گی۔ اور تیسرے جو نمبر پہ وظیفہ آپ کو کرنا ہے، تیسرے نمبر پہ ہاتھ کی انگلیوں پہ سیدھے ہاتھ کی، وہ بھی 11 مرتبہ ہی کرنا ہے۔ یا اللہ یا مغنی، یا اللہ یا مغنی، میرا اللہ آپ کو اتنا نوازے گا یا اللہ یا مغنی پڑھتے ہی کہ آپ سوچ بھی نہیں سکو گے۔ آپ کی جو بھی دلی مراد ہے اس کے پڑھتے ہی انشاءاللہ آپ کو آغاز ہو جائے گا کہ میری یہ دعائیں قبول ہو رہی ہے اللہ کی بارگاہ الہی میں۔ تو ماہ رجب کے مہینے میں جو بھی کوئی مانگے گا، بھکاری بھی مانگے گا تو وہ بھی مالا مال ہو جائے گا، وہ بھی دولت مند ہو جائے گا، جو بے گھر مانگے گا اس کے گھر عطا ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اور آخر میں جو بھی آپ نے درود شریف شروع میں پڑھا وہی درود شریف پڑھنا، اور 11 مرتبہ استغفر اللہ، جو ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہ ہیں وہ معاف ہو جائیں گے۔ جب ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہ معاف ہوں گے جبھی تو ہماری دعائیں قبول ہوں گے، جبھی تو ہمارے مقصد پورے ہوں گے، جبھی تو ہمارے ہر مقصد میں کامیابی ملے گی۔ تو انشاءاللہ جو کوئی اس طرح سے اس وظیفے کو کرے گا بتائے ہوئے طریقے سے شروع سے آخر تک اس طرح سے کرنا، تو اس کا ہر کام پورا ہو جائے گا، جائز ہونا چاہیے ناجائز نہیں۔ اور پھر اللہ سے مانگنے کا وقت آ گیا، جھولیاں بھر بھر کے نوازے گا میرا رب آپ کو، سجدے میں سر رکھ کے، اور اللہ کے ناموں سے پکار کے رو رو کر گڑ گڑا کے دعا کیجیے۔ انشاءاللہ آپ کی جو بھی دلی مراد ہے، جو بھی حاجات ہے، انشاءاللہ میرا رب آپ کو صبح کو کرو گے تو شام تک آپ کو آغاز ہو جائے گا کہ میرا یہ کام بنتا دکھائی دے رہا، یا مجھے اتنے پیسوں کی ضرورت ہے، تو انشاءاللہ جو بھی مانگو گے آپ
56 करोड़ भी मांगोगे तो इंशाअल्लाह आपको मिल जाएगा। जो भी मांगोगे दिल से मांगना और यकीन के साथ मांगना इंशाअल्लाह। मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सदका जारी समझ कर शेयर करें और वीडियो को इंशाअल्लाह मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक ज़रूर करें और कमेंट में आमीन ज़रूर लिखें इंशाअल्लाह।